अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ईशा यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। चित्राल शहर गिरदनवाह में बिजली की कम वोल्टेज और ख़राब ट्रांसफार्मर की वजह से अक्सर लोगों के फ्रिज, वॉशिंग मशीन और बिजली का सामान जल जाते थे। साबका रुकन कौमी असम्बली मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली की सवाब दीदी फंड से इन लोगों में बिजली के खंभे और ट्रांसफर तकसीम हुए, जिससे बिजली की कम वोल्टेज का मसला काफ़ी हद तक हल होगा। तफसील गुल हमाद फारूकी की इस रिपोर्ट में। चित्राल टाउन की आबादी बढ़ने के साथ साथ बिजली की कम वोल्टेज और ट्रांसफार्मरों की कमी या बार बार खराबी की वजह से आवाम को निहायत मुश्किलात का सामना था। चित्राल से मुंतखब साबिका रुकन कौमी असम्बली मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली ने अवाम के इस दीरीना मसले को हल करने के लिए कलीजी किरदार अदा किया। उन्होंने अपने सवाबदीदी फंड से 8 करोड़ 5 लाख रुपए के एवज वापडा से बिजली के ट्रांसफार्मर और खंभे लेकर अवाम में तकसीम किए। इस सिलसिले में ग्रेड स्टेशन ड्यूटी लश्ट में एक तकरीब मुनाकिद हुई, जिसमें अब्दुल अकबर चित्राली मेहमान खसूसी थे। तकरीब से खिताब करते हुए मौलाना चित्राली ने कहा कि कौम ने मुझ पर एतमाद करके कौमी असम्बली भेजा था, मगर मैंने भी कौम की एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाया। उन्होंने कहा कि दीगर तरक्याती मनसूबों के साथ साथ मैंने बिजली का मसला भी हल करने के लिए वफाकी हुकूमत से खतीर फंड हासिल की। अब चित्राल टाउन के लोगों में 100 केवी के 10 ट्रांसफार्मर, 50 केवी के 9 ट्रांसफार्मर, 25 केवी का 1 ट्रांसफार्मर और उसके साथ 250 छोटे और 60 बड़े HT खंभे भी तकसीम किए जाएंगे। मौलाना चित्राली ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि इससे आवाम के बिजली का मसला हल होगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ओयोन का काम भी इस दफ़ा मुकम्मल होगा और केसो का काम भी मुकम्मल होगा। उसके बाद 3 फेडर हमारे पास रहते हैं, अरंदू, अशरेर और उर्सून, वो भी इंशाअल्लाह आने वाली हुकूमत इंशाअल्लाह उसमें अल्लाह ताला ने चाहा तो इंशाअल्लाह दोबारा जाएंगे और इन इलाकों को इंशाअल्लाह बिजली बहाना पहुँचाएंगे। ये ट्रांसफार्मर और बिजली के खंभे लेने के लिए आए हुए लोग भी इस पर निहायत खुश थे। हुकूमत का हम शुक्रिया अदा करते हैं, हमारा MLA का भी शुक्रिया है कि वो सारा दिन हमारा जो मुतालिबा था उसको पूरा किया है। ये सामान चित्राल टाउन के लोगों में तकसीम हुई, जिसके साथ ही ये तकरीब भी मौलाना जमशीद की दोया कलमात के साथ इख्तिताम पजीर हुआ, जिसमें कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। चित्राल टाउन में आबादी बढ़ने के साथ साथ खराब ट्रांसफार्मर और बिजली की कम वोल्टेज की वजह से लोग परेशान थे। लोगों की घरेलू बिजली का सामान अक्सर जल जाता था। अभी मौलाना अब्दुल अकबर चित्राली साबिका रुकन कौमी असम्बली की कोशिशों से इन लोगों में बिजली के ट्रांसफार्मर और पोल तकसीम हो गए, जिससे किसी हद तक कम वोल्टेज का मसला हल होगा। चित्राल से भी रुचि फारूकी, GS TV UK। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कॉलम निगार मियां मीर अहमद मस्ताना सहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक अजीम इंसान दोस्त शख्सियत रविश के बानी सैयद सनाउल्लाह शाह की सरबराही में हर कदम कामयाबियाँ समेटने वाली अदबी तंजीम रविश इंटरनेशनल अपनी रवायात को बरकरार रखते हुए 23 सितंबर 2023 को रविश चिश्तिया के सेंटर के ज़ेर तमाम यादगार मुशायरा करवाने जा रही है। अदबी तंजीम रविश इंटरनेशनल चिश्तिया सेंटर के नए जिम्मेदारान के आने से चिश्तिया शहर अब रविश के नाम से जाना जाने लगा है और ये सब चिश्तिया में रविश की नई जवान टीम की काबिश है और चिश्तिया में रविश फिर से जवान हो गई है और हम बहुत पीछे रह गए हैं। अब्दुल कद्दूस कैफी, चौधरी नसीम सादिक, अलादाद पराचा, सैयद अली शाह, इमरान शनावर, फ़हीम सरवर, बिलाल बशीर, मुबशिर फारूक, अमीन सिंधु, सैयद वसी मजहर, अब्दुल रहमान, कमर चौधरी, आसिफ सिद्धू शामिल हैं। ये सब वो हीरे अनमोल मोती हैं जिनको हमारे रविश के बानी सैयद सनाउल्लाह शाह सरप्रस्त हाजी अब्दुल सत्तार की सोहबत, मोहब्बत और शफकत हासिल है। इससे चिश्तिया सेंटर अब रविश का मरकज़ बन चुका है, जिसकी चमक से रविश पूरी दुनिया में जगमगा रही है। और अब बानी रविश सैयद सनाउल्लाह शाह के ज़ेर सायत 23 सितंबर 2023 बरोज़ हफ्ते को ताज पैलेस चिश्तिया में होने वाले रविश मुशायरे में आने वाले इंटरनेशनल शोरा कराम, जिनका नाम और काम पूरी दुनिया में गूंज रहा है, चिश्तिया के सरजमीन पर रविश की दावत पर आ रहे हैं। इनमें डॉक्टर ज़ियाउल हसन, हमीदा शाहीन, तैमूर हसन तैमूर, नदीम भाबा, सगीर तबस्सुम, अब्दुल कद्दूस कैफी, इरफान वारिस, मुकील बुखारी, इमरान शनावर, अलादाद पराचर, मारूफ नौजवान सिंगर रमज़ान जानी जलवा फरोज होंगे, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ फरहाना खान अदा करेंगी। रिपोर्ट मोहम्मद शमून नज़ीर। महंगाई ने हर शख्स को शदीद मुतासर किया है। बिहाड़ी मोबाइल फ़ोन के ताजिर ने घर में पार्ट टाइम परिंदों का कारोबार शुरू कर दिया ताकि अपने घर को अच्छे अंदाज में चला सके। मज़ीद जानते हैं शमून नज़ीर से।
جی بالکل، موجودہ مہنگائی میں جہاں ہر شخص پریشان ہے، وہیں پر تاجر طبقے کی زندگی بھی مشکل سے گزر رہی ہے۔ ایسے میں وہاڑی میں موبائل کا کاروبار کرنے والے تاجر کاشف نے گھر میں پارٹ ٹائم پرندوں کے کاروبار کا آغاز کر دیا ہے۔ تاجر کاشف کا کہنا تھا کہ بڑھتی مہنگائی نے جہاں کاروبار کو متاثر کیا ہے، وہیں پہ اب ساتھ میں اور کاروبار کرنا بہت زیادہ ضروری ہو گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں نے گھر کی چھت پر مختلف اقسام کے پرندے پال رکھے ہیں جو معمول منافع دیتے ہیں، جبکہ میرے اس کام میں میرے گھر کے افراد بھی بھرپور ہاتھ بٹاتے ہیں۔ تاجر کاشف نے مزید کہا کہ اس کام میں بہت ہی کم خرچ میں زیادہ منافع کمایا جا سکتا ہے۔ اس کام سے مہنگائی کے ساتھ کسی حد تک مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ جی السلام علیکم سر، میں کاشف میرا نام ہے اور میں وہاڑی سے بلانگ کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ خیابان اسماعیل کالونی میں میرا یہ رہائش ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ چھت کے اوپر میں نے ایک سیٹ اپ لگا رکھا ہے اپنے گھر کی چھت کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اور میرے پاس 18 سے 20 اقسام کے میرے پاس پیرٹ ہیں اور میں لبرڈ فیملی پہ کام کر رہا ہوں۔ ساتھ کچھ کنور کے پیڑ لگا رکھے ہیں میں نے، رنگ نیک ہو گیا، راہ ہو گیا اور ہوگورموز ہو گئے، اور جاوا پہ کام کر رہا ہوں میں، ٹھیک ہے۔ جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ آج کل حالات بہت خراب ہیں بزنس کے، کاروبار ہے نہیں، لوگوں کے کام بہت کم ہے، تو ایک کاروبار سے گزارا نہیں ہوتا۔ تو اس لیے میں نے اس کام کو، اس میں تھوڑا شوق تھا، شوق کو میں نے تھوڑا سا بزنس میں بدل دیا ہے، تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر کے۔ تو ماشاءاللہ آج میں اچھی ارننگ اس سے کما رہا ہوں اور گھر کو سپورٹ کر رہا ہوں۔ میری طرح جیسے کوئی نوجوان ہیں، گھر جو لوگ ہیں جو کاروباروں سے پریشان ہیں، وہ تھوڑی بہت ایکسٹرا انویسٹمنٹ اس میں کر کے 1-2 پیڑ سے 4 پیڑ سے اس سیٹ اپ کو، اس کام کو شروع کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ بھی آنے والے وقتوں میں اپنے گھر کا وہ اچھا سپورٹ کر لیں گے اس میں سے۔ میرے پاس جو اس وقت برڈ لگے ہوئے ہیں میں آپ کو دکھاتا جاؤں، یہ یلو رنگ نیک ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ راہ کے پیڑ لگے ہوئے ہیں میرے پاس، یہ نیچے بھی راہ پڑا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ اس طرف لگے ہوئے ہیں، گرین رنگ نیک کے پیڑ لگے ہیں 5-6 میرے پاس، ادھر یہ لگا ہوا ہے، یہاں لگا ہوا ہے، یہاں لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میرے پاس یہ ہوگورومو کے پیڑ لگے ہوئے ہیں کافی، اکاڑا سے شہزاد علی کی رپورٹ۔ پاکستان سنی تحریک کے سربراہ اور چیئرمین ثروت اعجاز قادری کی انجمن تاجران اکاڑا آفس آمد۔ اس موقع پر صدر انجمن تاجران شیخ محمد ریاض، چیئرمین حاجی محمد فیصل، جنرل سیکرٹری عبدالوحید بھولر اور عہدیداران ممبران نے استقبال کیا۔ تاجر برادری سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ریاست کو ماہ کے جیسا کردار ادا کرنا چاہیے، مگر اس کردار کو ریاست کے بجائے تاجر برادری احسن طریقے سے نبھا رہی ہے۔ عوام کی سہولیات کو مد نظر رکھتے ہوئے روڈ بنانے سے لے کر ایئر لائن بنانے تک کا کام تاجر برادری اور انڈسٹریل ایریا کے بزنس مین سر انجام دے رہے ہیں۔ سربراہ پاکستان سنی تحریک سربراہ ثروت اعجاز قادری کا مزید کہنا تھا کہ 2006 تک میں بھی انڈسٹریل سیکٹر سے بطور انجینئر وابستہ رہا ہوں اور مجھے تاجر برادری بزنس مین کے مسائل کا بخوبی ادراک ہے۔ گورنمنٹ کو تاجر برادری کی طرف مختلف ٹیکسز کی مد میں خطیر رقم اکٹھی ہوتی ہے، مگر ایک عام تاجر سے لے کر ایک بڑے بزنس مین تک آئین میں درج سہولیات سے پھر بھی محروم ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ پاکستان میں نافذ نظام کو کرپشن کی نظر کرنے والے سیاسی، حکومتی اور کرپٹ بیوروکریسی افسران ہیں۔ جب تک ان کا تدارک نہیں کیا جائے گا پاکستان مشکلات سے نہیں نکل سکتا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارا عدل کا نظام بھی تباہ ہو رہا ہے۔ جب تک عدل و انصاف کا نظام ہر خاص و عام کے لیے یکساں نہیں ہوگا، اس وقت تک عام شہری کا استحصال جاری رہے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک پاکستان عمرے کی سعادت حاصل کرنے والے ملکوں میں پہلے نمبر پر موجود ہے، مگر انصاف کی فراہمی میں 139 ملکوں کی فہرست میں 124ویں نمبر پر موجود ہے۔ جب تک عدل و انصاف کا نظام درست سمت نہیں لے گا، ملک ترقی کی راہ پر گامزن نہیں ہو سکتا۔ مانسرائے ابرار احمد سٹی رپورٹر۔ ضلع ہری پور گاؤں سرائے سالہ جامع مسجد میں محمد وحید کی والدہ عبدالجلیل خٹک کی سات سما کی کل شریف کی دعائی تقریب انعقاد پذیر ہوئی، جس میں کثیر تعداد میں عوام الناس نے شرکت کی۔ خصوصی طور پر کاغان ویلی مانسہرہ سے خطیب ہزارہ معروف عالم دین علامہ پیر سید عظمت حسین شاہ ترمذی، مرکزی جوائنٹ سیکرٹری مشائخ اتحاد کونسل پاکستان نے شرکت کی اور خطاب ذیشان فرمائے، خصوصی دعا بھی فرمائی۔ اس موقع پر علامہ بلال احمد اعظمی، علامہ عبد المنان، حافظ محمد ریان، محمد عادل خٹک نے شرکت کی۔ آخر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ پیر سید عظمت حسین شاہ ترمذی نے کہا ہے کہ میڈم ریانہ یاسمین ڈی او مانسہرہ ایجوکیشن کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں۔ اللہ پاک محترمہ کی والدہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین۔ اکاڑا شہزاد علی کی رپورٹ۔ پاکستان سنی تحریک کے سربراہ ثروت اعجاز قادری کی سٹی پریس کلب اکاڑا آمد کے موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ جنرل الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے۔
हमारा अदल का निज़ाम बुरी तरह तबाह हो चुका है, हमें चेहरे नहीं निज़ाम को तब्दील करना होगा। हर खास आम के लिए अदल इंसाफ का एक निज़ाम होना चाहिए। पाकिस्तान उम्रे की सआदत हासिल करने वाले मुल्कों में पहले नंबर पर है, जबकि जापान, बरतानिया, यूरोप कानून की बालादस्ती में नंबर 1 है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन को हम भूल गए हैं और ख्वाहिशात के गुलाम बने हुए हैं। 75 सालों से पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। दुनिया की कोई ऐसी अदालत बता दे जिसमें 50 रुपए चोरी करने पर जेल भेज दिया जाता हो। हमने मोहसिन पाकिस्तान को दीवार से लगा दिया, जबकि भारत ने अपने मोहसिन को अजीम बनाकर सदारत के ओहदे से सरफराज किया। पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती का फुकदान है। हम नारा लगाते हैं गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, लेकिन हम नमाज पढ़ना छोड़ देते हैं। हमारा निज़ाम तालीम अवाम को गुलाम बना रहा है। बांग्लादेश ने IMF से मदद मांगने की दरख्वास्त की तो इन्होंने कहकर इनकार कर दिया कि ये टिक्का टोकरी वाले हैं। बाद बांग्लादेश कौम मुत्तहिद हुई तो मईशत ठीक हो गई और दुनिया हैरान रह गई। नौशहरा अबरार ब्यूरो चीफ डिप्टी कमिश्नर नौशहरा जनाब मोहम्मद कबीर आफरीदी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर पब्बी मैडम खौला तारिक साहिबा ने अवामी शिकायत पर बांडा नबी में कोल्ड ड्रिंक फैक्ट्री को बावजह गैर कानूनी, गैर मियारी और जाली कोल्ड ड्रिंक बनाने के जुर्म में सील किया। मौके से जाली पेप्सी, मिरिंडा, 7 अप और स्प्राइट की बड़ी तादाद में बोतलें बरामद हुई। अवाम की सेहत से खेलने वाले मुल्जिमान के खिलाफ कानून के मुताबिक मजीद कार्रवाई की जाएगी। You're watching GSTV UK. Keep watching.